اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه حسین جب کے چلے با دے دو پہر رن کو سکینہ پکڑے کھڑے تھے پیدر کے دامن کو حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو نہ تھا کوئی بھی جو تھا میں رکاب تو سن کو ناصرا تھا کوئی شاہ کربلا فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی کو حسین جب کے جبرن میں قتل ہو چکا مظلوم کربلا جبرن میں قتل ہو چکا مظلوم کربلا اور لشکر نے آ کے تب پہ سر سعد سے لڑتے ہوئے صبح سے تو یہ وقت ہو گیا کھولیں کمر کو اپنی اگر حکم ہو تیرا کھولیں کمر کو اپنی اگر حکم ہو تیرا دن کٹ گیا لڑائی میں ہے وقت چین کا اب خوف کیا ہے کاٹ چکے سر حسین کا اب خوف کیا ہے کاٹ چکے سر حسین کا یہ سن کے بولا فوج سے بونو فائے سر کٹ گیا حسین کا قصہ ہوا تمام لیکن ابھی یہ باقی ہے تھوڑا سا ایک کام اب لوٹ کر حرم کو جلا دو یہ سب اب لوٹ کر حرم کو جلا دو یہ سب خیام کوئی ڈرو نہ بیبیوں کے شور و شین سے ارے کھولو کمر کو پیو سو چین سے کھولو کمر کو کھاؤ پیو سو چین سے سنتے ہی اس کلام کے وہ قوم عشقیہ اسباب لوٹنے لگے خیمے جلا جلا اہلِ
हरम पुकारते थे वा मोहम्मदा, होशों में छुपते फिरते थे बच्चे जुदा जुदा, खेमे जला के लूटी बिजार इमाम की, शब बाश कत्ल गए में हुई फौज शाम की, अलके सा बैठी खेमे में रांडे बहाल जा, अरे बैठी मगर ना हजरते जैनब जिगर फिगा, खेमे के गिर्द फिरने लगी हो के बेकरार, गुजरी थी निस्फ शब के नजर आया एक सवार, देखा जनाब ज़ैनब आली वक़ार ने, खेमे की सिमत रोख है किया सवार ने, खेमे की सिमत रोख किया सवार ने, बढ़कर पुकारी हजरते ज़ैनब जिगर फिगा, आगे कदम बढ़े ना खबरदार होशिया, सब इस जगह है इतरते महबूबे के, खेमे की सिमत आ गया फिर बढ़ के वो सवार, खेमे की सिमत आ गया फिर बढ़ के वो सवार, गुस्सा जो आया ज़ैनब आली मकाम को, जाकर करीब घोड़े के पकड़ा लगाम को, जाकर करीब घोड़े के पकड़ा लगाम को, उस वक्त उस सवार ने ज़ैनब से ये कहा, अरे खेमे में जाके बैठ तू ए गम की मुब्तिला, मैं आके पास बान बनूं तेरे खेमे का, ज़ैनब ने पूछा रहम का तेरे सबब है क्या, ये तू खुला मोहिबे रसूले नाम है, अरे बतला मगर शिताब के क्या तेरा नाम है, बतला मगर शिताब के क्या तेरा नाम है, सुनकर सवार हो गया तस्वीर बे करा, और फेंक दी नकाब उलट कर बसे बा, क्या देखती है हजरते ज़ैनब जिगर फिगा, घोड़े की पुश्त पर हैं अली वली सवार, घोड़े की पुश्त पर हैं अली वली सवार, ये देख कर ना जब्त हुआ दे कबाब को, करने लगी ये बैन उलट कर नकाब को, जिस दम मिटी शबीह पयंबर कहा, जिस दम छिदी थी गर्दने असगर कहा, जिस दम मुआता कासिम मुद्दतर कहा, जिस दम मिटी निशानी जाफर कहा,
फिरता रहा हुसैन पे खंजर खबर नली, एक दो पहर में लुट गया सब घर खबर नली, फिरता रहा हुसैन पे खंजर खबर नली, एक दो पहर में लुट गया सब घर खबर नली, इब्ने बुतूल हो गया बेसर खबर नली, अरे पामाल हो गया तने अतहर खबर नली, छीने गए सकीना के गौहर खबर नली, सर से उतर गई मेरी चादर खबर नली, सीने पे जब हुसैन के कातिल सवार था उस वक्त किस जगह पे शहेज बेकार, सीने पे जब हुसैन के कातिल सवार था, अरे उस वक्त किस जगह ये शहेज बेकार था, सीने पे जब हुसैन के